अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम सफ़र करने जा रहे हैं दुनिया के सबसे बड़े और ताकतवर ममालिक में से एक रशिया की तरफ ले रहे हैं। एक ऐसा मुल्क जहां बर्फ से ढके जंगलात हैं, जहां जदीद शहर भी हैं और सदियों पुरानी तारीख भी, जहां ताकतवर फौज, खूबसूरत महलात, लंबी ट्रेनें, अजीब रिवायात और सख्त सर्दी सब एक साथ मिलते हैं। और आखिर में रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन की रिहाइशगाह और ज़िंदगी के बारे में भी जानेंगे। और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे वहाँ के लोगों की जिंदगी दे रहे हैं रोसी से खाने, बर्फानी इलाके, रोसी फौज, मशहूर ट्रेन सफ़र, मुसलमान इलाके। तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। रोस कहाँ है? दे रहे हैं रशिया दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है। ये यूरोप और एशिया दोनों में फैला हुआ है, इतना बड़ा कि यहाँ 11 मुख्तलिफ टाइम जोन मौजूद हैं। दे रहे हैं रोस की आबादी तकरीबन 14 करोड़ से ज़्यादा है और इसका दाराल हुकूमत है। ये शहर रात के वक्त रोशनियों से जगमगाता। दे रहे हैं हवा किसी फिल्मी दुनिया जैसा लगता है। मास्को रूस का दिल। दोस्तों, जब आप मास्को पहुंचते हैं तो सबसे पहले आपकी नज़र पड़ती है बड़ी बड़ी इमारतों, जदीद सड़कों और खूबसूरत रोशनियों पर। दे रहे हैं ये शहर रूस की सियासत, कारोबार और ताकत का मरकज समझा जाता है। यहाँ की मशहूर जगह है रेड स्क्वायर, इसी के करीब मौजूद है, जहाँ दुनिया भर से सयाह आते हैं। दे रहे हैं जिसके रंग बिरंगे गंबद पूरी दुनिया में मशहूर हैं। दे रहे हैं क्रेमलिन, रूस की ताकत का मरकज। अब हम पहुँचते हैं क्रेमलिन। ये एक बहुत बड़ा तारीखी किला नमा कम्प्लेक्स है, जहाँ रूसी हुकूमत के अहम दफातर, सदारती मीटिंग्स और अहम फैसले किए जाते। दे रहे हैं यहीं रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन के सरकारी दफातर भी मौजूद हैं। सिक्योरिटी यहाँ इंतहाई सख्त होती है। रूस के लोग कैसे हैं? दे रहे हैं शुरू में रूसी लोग थोड़े संजीदा लगते हैं, लेकिन हकीकत में वो काफ़ी मेहमान नवाज होते हैं। वो अपने ख़ानदान को बहुत अहमियत देते हैं। रूस के दे रहे हैं लोग तालीम याफ्ता, मेहनती और नज़्म व ज़ब्त पसंद समझे जाते हैं। यहाँ के लोग सख्त सर्दी के आदी होते हैं। दे रहे हैं सोचें, -20 या -33 डिग्री में भी लोग आराम से बाहर घूम रहे होते हैं। रोज़ की मईशत काफ़ी मजबूत मानी जाती है। दे रहे हैं यहाँ लोग मुख्तलिफ शोबों में काम करते हैं। आयल और गैस, फैक्ट्रियाँ, फौज, ज़राअत, IT और कारोबार। रोस दुनिया के बड़े तेल और गैस पैदा करने वाले ममालिक में शामिल है। बहुत से लोग बड़े शहरों में नौकरी करते हैं, जबकि देहात में लोग खेती बाड़ी भी करते हैं। रूस की सर्दी। दोस्तों, रूस की सर्दी पूरी दुनिया में मशहूर है। बाज़ इलाकों में दर्जे हरारत -50 डिग्री तक पहुंच जाता है। हर तरफ बर्फ ही बर्फ नजर आती है। लोग मोटे कोट, फर वाली टोपियां और गर्म जूते पहनते हैं। कुछ जगहों पर दरिया भी जम जाते हैं। साइबेरिया बर्फ की दुनिया। अब चलते हैं साइबेरिया। ये इलाका इतना बड़ा है कि यहाँ का रसीम जंगलाहा मेलों तक सिर्फ जंगलात, और यहाँ के लोग लकड़ी के घरों में रहते हैं, शिकार करते हैं, मछली पकड़ते हैं और बर्फानी रास्तों पर सफ़र करते हैं। कुछ लोग कतों की गाड़ियों से भी सफ़र करते हैं। रोस के गांव की जिंदगी। रोस के देहात बड़े शहरों से बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं। यहाँ लकड़ी के घर, खामोश माहौल और छोटे खेत होते हैं। लोग आलू, गंदम और सब्जियां उगाते हैं। सर्दियों में पूरा गांव बर्फ से ढक जाता है और मंजर किसी फिल्म जैसा लगता है। रोस के लोग गर्म और ताकत देने वाले खाने पसंद करते हैं। मशहूर रोसी खाने बोर्श सोप दे रहे हैं, पिलमनी, बीफ स्ट्रोगानूफ, ब्लीक ब्रेड और मुख्तलिफ किस्म की चाय। सर्दी की वजह से यहाँ गर्म सूप बहुत ज़्यादा पिया जाता है। सेंट पीटर्सबर्ग रूस का खूबसूरत शहर। इस शहर को रूस का सकाफती दिल कहा जाता है। यहाँ नहरें, विंटर पैलेस, जहाँ कभी रूस के बादशाह रहते थे, वाइट नाइट्स, अजीब रातें। सेंट पीटर्सबर्ग में गर्मियों के दौरान वाइट नाइट्स बहुत मशहूर हैं। इन दिनों में रात के वक्त भी मुकम्मल अंधेरा नहीं होता। ये मंजर देखने दुनिया भर से लोग आते हैं। रोस की मशहूर झील बाइकल। अब हम पहुंचते हैं दुनिया की सबसे गहरी झील, लेक बैकल।
یہ جھیل اتنی صاف ہے کہ کئی میٹر نیچے تک پانی نظر آتا ہے۔ سردیوں میں یہ مکمل جم جاتی ہے اور لوگ اس برف پر چلتے بھی ہیں اور گاڑیاں بھی چلاتے ہیں۔ روس کے خوبصورت محل۔ روس میں کئی شاندار محلات موجود ہیں، خاص طور پر پیٹرہوف پیلیس۔ یہ محل اپنی خوبصورت فواروں اور باغات کی وجہ سے بہت مشہور ہے۔ روس کی ٹرینیں اور لمبا سفر۔ روس اتنا بڑا ہے کہ ایک شہر سے دوسرے شہر تک جانے میں کئی دن لگ جاتے ہیں۔ یہاں کی مشہور ٹرین ہے ٹرانس سائبیرین ریلوے۔ یہ دنیا کی سب سے لمبی ریلوے لائنوں میں شمار ہوتی ہے۔ ٹرین سفر کے دوران جنگلات، برفانی میدان، جھیلیں اور چھوٹے گاؤں نظر آتے ہیں۔ روس کی رات کی زندگی۔ بڑے شہروں میں رات کے وقت زندگی بہت متحرک ہو جاتی ہے۔ لوگ کیفے جاتے ہیں، موسیقی سنتے ہیں، پارکوں میں گھومتے ہیں اور رات دیر تک شہر کی خوبصورتی انجوائے کرتے ہیں۔ ماسکو کی راتیں خاص طور پر بہت مشہور ہیں۔ روس میں اسلام۔ دوستو، بہت سے لوگ نہیں جانتے کہ روس میں لاکھوں مسلمان بھی رہتے ہیں۔ خاص طور پر گروزنی اور تاتارستان کے علاقوں میں مسلمان آبادی کافی زیادہ ہے۔ یہاں موجود ہارٹ آف چیچنیا ماسک بہت خوبصورت مسجدوں میں شمار ہوتی ہے۔ روس کے جنگلات اور جانور۔ روس کے جنگلات دنیا کے سب سے بڑے جنگلات میں شمار ہوتے ہیں۔ یہاں پائے جاتے ہیں ریچھ، بھیڑیے، ہرن اور سائبیرین ٹائیگر۔ خاص طور پر سائبیرین ٹائیگر دنیا کے طاقتور ترین جنگلی جانوروں میں شمار کیا جاتا ہے۔ روس کی فوج اور طاقت یا فوجی طاقتوں میں شمار ہوتا ہے۔ یہاں جدید ٹینک، میزائل، جنگی طیارے اور بڑی فوج موجود ہے۔ اسی وجہ سے روس ہمیشہ عالمی خبروں میں رہتا ہے۔ روس خلا کی تاریخ میں بہت اہم مقام رکھتا ہے۔ روس نے پہلا سیٹلائٹ، پہلا خلا باز اور کئی خلائی مشنز دنیا کو دیے۔ دنیا کے پہلے خلا باز یوری گگرین روس سے تعلق رکھتے تھے۔ اور تعلیم۔ روس میں تعلیم کو بہت اہم سمجھا جاتا ہے۔ یہاں بچے سائنس، ریاضی اور ٹیکنالوجی پر خاص توجہ دیتے ہیں۔ اسی وجہ سے روس نے انجینئرنگ اور سائنس میں کافی ترقی کی۔ روس کی خواتین اور فیشن۔ روس کی خواتین دنیا بھر میں اپنی خوبصورتی اور فیشن کے لیے مشہور ہیں۔ جدید لباس پہنتے ہیں، فیشن شوز دیکھتے ہیں اور سوشل میڈیا پر کافی ایکٹیو رہے ہیں۔ روس کے بازار۔ یہاں آپ کو فر والے کپڑے، ہاتھ سے بنی چیزیں، روسی گڑیا اور سردی کے سامان ملتے ہیں۔ مشہور میٹریوشکا ڈول روس کی پہچان سمجھی جاتی ہے۔ روسی گاڑیاں۔ روس میں ایک مشہور گاڑی ہے لادا۔ یہ گاڑی سادہ مگر مضبوط سمجھی جاتی ہے، خاص طور پر برفانی علاقوں میں۔ پیوٹن کی زندگی اور محل۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں روس کے صدر ولادیمیر پوتن کے بارے میں۔ پیوٹن دنیا کے طاقتور رہنماؤں میں شمار ہوتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ وہ سخت سیکیورٹی میں سفر کرتے ہیں، کئی سرکاری رہائش گاہیں استعمال کرتے ہیں اور اکثر قدرتی علاقوں میں وقت گزارتے ہیں۔ ان کی تصویریں اکثر برفانی علاقوں میں گھومتے یا جنگلات میں دیکھی جاتی ہیں۔ خبروں میں اکثر ایک مشہور پیوٹن پیلس کا ذکر بھی آتا ہے جو بحیرہ اسود کے قریب بتایا جاتا ہے، لیکن اس کے بارے میں مختلف دعوے اور بحث موجود ہیں۔ روس کی دلچسپ باتیں۔ دوستو، روس دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے۔ یہاں 11 ٹائم زون ہیں۔ بعض علاقوں میں 6 مہینے تک شدید سردی رہتی ہے۔ روس کے پاس دنیا کے بڑے جنگلات اور قدرتی وسائل موجود ہیں۔ روسی میٹرو دنیا کی خوبصورت ترین میٹرو میں شمار ہوتی ہے۔ یہ تھی حیرتوں، برف، طاقت، تاریخ اور خوبصورتی سے بھرپور ملک رشیا کی سیر۔ اگر آپ کو موقع ملے تو کیا آپ روس جانا پسند کریں گے؟ کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو میں ہم دنیا کے ایک اور حیران کن ملک کی سیر کریں گے۔ اللہ حافظ۔